बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। 24/9 में मैं हूं आपके साथ सीमन हाशमी और मेरे साथ ही एंकर अबूज़र आज थोड़ा सा बीमार हैं, उनकी आवाज़ ही नहीं निकल रही थी। इनफैक्ट उन्होंने मुझे कॉल की और ये बताया कि देखिए मेरी आवाज़ सिर्फ इतनी से निकल रही है। तो मैंने कहा फिर आप घर ही रहें, रेस्ट करें, क्योंकि मौसम चेंज हो रहा है और मौसम चेंज होने के साथ वायरल इन्फेक्शंस जो हैं वो हर एक को अपनी लपेट में लेने की कोशिश करते हैं। हमारी एहतियात ही है जो हमें बचा सकती है और किसी भी किस्म की वायरल बीमारियों से बचने के लिए एहतियात ही है जिसको आपने छोड़ना नहीं है। जी हाँ, मैं कोविड-19 की बात कर रही हूँ और गुज़िश्ता 2 से 3 दिनों में केसेस की तादाद भी बढ़ती चली जा रही है। और अगर हम वायरल इन्फेक्शन कोरोना की बात करें तो कल 800 प्लस केसेस, आज सुबह के जो फिगर्स हैं 707 केसेस रिपोर्ट हुए हैं गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान और ये तादाद अलार्मिंग होती जा रही है क्योंकि बढ़ती चली जा रही है। ऐसे में हमने सिर्फ और सिर्फ एहतियात करनी है और एहतियात है सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क का इस्तेमाल और हाथों को साफ रखना। दैट्स द ओनली थिंग जो आपको सेव रख सकती हैं। तो प्लीज़ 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 अपना ख्याल ज़रूर रखिए। एंड अगर हम वीकेंड की बात करें तो वीकेंड बड़ा हैपनिंग रहा, बड़ी ज़बरदस्त मुख्तलिफ़ किस्म की तकारीब, कल जैसे PDM का जलसा हुआ कोयटा में, उस हवाले से भी आज हम बात करेंगे। दूसरा, लाहौर में ऑरेंज ट्रेन लाइन 5 साल के बाद उसका बाकायदा आगाज़, कल इनॉग्रेशन हुआ और आज से उसका बाकायदा आगाज़ हो गया है। वो एक अच्छी बात है, मैं खुद भी गई थी वहाँ पर, बड़ा मज़ा आया था। सारी चीज़ें आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले टॉप स्टोरीज। कुछ लोग चाहते हैं PDM टूट जाए, PDM से 2 कदम आगे तो जा सकते हैं, पीछे नहीं हटेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का 2 टोक ऐलान। इमरान खान ने बलूचिस्तान को कुछ भी नहीं दिया, उल्टा उनके जजीरे भी छीन लिए। दूसरी जानिब मरियम नवाज ने कोयटे जलसे में बलूचिस्तान को हकूक ना देने पर शेम शेम के नारे लगवा दिए। कहा मुल्क के लिए पॉलिसियां बनाना अवामी नुमाइंदों का काम है। मौलाना फजल रहमान का हुकूमत मुखालिफ तहरीक मजीद तेज करने का ऐलान। जस्टिस काजी फायज ईसा रेफरेंस के फैसले पर सदर से इस्तीफे का मुतालबा। कहते हैं अदालती फैसले के बाद हुकूमत अखलाकी जवाज खो चुकी, कोई माई का लाल बलूचिस्तान के हकूक और मलकियत पर कब्जा नहीं कर सकता। वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ने अपोजिशन को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि अदालतों के फैसलों की तशरीह उनके मुताबिक नहीं हो सकती। PDM का एजेंडा भारत और इसराइल से मिलता है। हुकूमत की ज़बान बोलने वाले बेनकाब होंगे, असासों का जवाब देने के बजाय ये लोग इनकलाबी बन गए। फ्रांसीसी सदर इमैनुअल मैक्रोन इंतहा पसंदी को हवा देने लगे। वज़ीर आज़म इमरान खान की मैक्रोन के इश्तिआल अंगेज बयान की शदीद मज़म्मत। कहा फ्रांसीसी सदर ने दुनिया भर के मुसलमानों के जज्बात को ठेस पहुंचाई है। बड़े लीडर की पहचान होती है कि वो लोगों को मुत्तहद करता, जैसे नेल्सन मंडेला ने किया। ये वक्त था मैक्रोन कौम को तकसीम करने की बजाय इंतहा पसंदी से रोकते। जहालत पर मबनी बयानात इस्लामोफोबी। लाहौर में जदीद तरीन ट्रेन सर्विस चल पड़ी, लाहौर के शहरी आज से सफर कर सकेंगे। वज़ीर आला पंजाब ने इसका इफ्तिताह किया। ट्रेन का एक तरफा किराया 40 रुपए मुकर्रर। उस्मान बुज़दार कहते हैं CPEC की तकमील से तरक्की और खुशहाली के नए बाब खुलेंगे। एक ही दुहाई मार गई महंगाई। हुकूमत नोटिस के बावजूद महंगाई का तूफान। चीनी 110 रुपए किलो, आटा 80 और चावल 180 रुपए किलो हो गए। इस्लामाबाद के सस्ते बाजारों में अशियाए खुलोनोश महंगी। टमाटर 24 रुपए इजाफे के बाद 170 रुपए किलो में फरोख्त। कोरोना पाकिस्तान में मजीद 9 जानें निगल गया। जाँ बहक अफराद की तादाद 6736 हो गई। 24 घंटों में 707 नए केसेस रिपोर्ट। मुतासिरीन की तादाद 3,27,895 तक जा पहुंची। ये थी हमारी टॉप स्टोरीज और बाकायदा आगाज़ करेंगे आज के प्रोग्राम का। और सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कोयटा में होने वाले जलसे के हवाले से। PDM का जलसा जो कोयटा के अयूब स्टेडियम में हुआ, उसमें आवाम की एक बड़ी तादाद मौजूद थी। अपोजिशन लीडर्स भी वहाँ पर मौजूद थे और जो कह रहे थे कि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी शायद इस जलसे में शिरकत नहीं करेंगे। उन्होंने भी वीडियो लिंक के जरिए कल इसमें खिताब किया और बलूचिस्तान के लोगों की आवाज़ उठाई और साथ ही साथ ये भी कहा कि बलूचिस्तान के लोगों को जो हकूक नहीं दिए गए उसके लिए भी हम अपनी आवाज़ ज़रूर बुलंद करेंगे। बिलावल भुट्टो ने कल कहा कि अवाम अपनी जमहूरी आज़ादियाँ और हकूक चाहते हैं। मुल्क में सियासत आज़ाद है, ना ही सहाफ़त आज़ाद है। उन्होंने इस मौका पर क्या कहा, आपको सुनवाते हैं।
کہ کراچی کا جلسہ ناکام ہوگا. ہزارے قائد کے ارد گرد جو عوام کے سمندر تاریخی کر کے اپنا ریفرینڈم کا فیصلہ سنا. اور آج کوئٹہ میں پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے اس جلسہ کو کامیاب کر کے آپ نے نہ صرف پورا ملک مگر پورا دنیا کو دکھا دیا ہے کہ پاکستان کے عوام ایک طرف ہیں اور سلیکٹڈ حکومت. پاکستان پیپلز پارٹی نہ موومنٹ آف دی ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی سے پیچھے ہٹی, نہ الائنس آف دی ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی سے پیچھے ہٹی, اور نہ ہم پی ڈی ایم سے پیچھے ہٹیں گے. ہم آگے 2 قدم کر سکتے ہیں مگر پیچھے ہٹنے والے. عوام اپنی جمہوری آزادی چاہتی ہے, اپنی زندگی عزت کے ساتھ گزارنے کی آزادی چاہتی ہے. یہ کس قسم کی آزادی ہے جہاں نہ عوام آزاد, نہ سیاست کا آزاد, نہ صحافت آزاد, نہ ہمارا جو کہتے ہیں. بلاول بھٹو نے جو کہا آپ نے سنا. دوسری جانب مریم نواز نے بھی کوئٹہ جلسے میں بھرپور خطاب کیا اور بلوچستان کو انہوں نے کہا کہ حقوق نہ دیے گئے, جس پر انہوں نے تمام پنڈال سے شیم شیم کے نعرے بھی لگوا دیے. ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ ملک کے لیے پالیسیاں بنانا عوامی نمائندوں کا کام ہے. بلوچستان کی موجودہ حالت ووٹ کو عزت نہ دینے کی وجہ سے ہے. ان کی بددعا میں اور آسمان میں کوئی حجاب نہیں ہے. خدا کا واسطہ ہے, اللہ تعالیٰ کا واسطہ ہے, ہوش کے ناخن لو. اپنے ہی لوگوں سے ستیلے لوگوں جیسا سلوک مت کرو. شرم کرو, شرم کرو, شرم کرو. راتوں رات باپ یا ماں کے نام سے ایک پارٹی بنتی ہے اور وہ ایک بچے کو جنم دیتی ہے, اور اگلے دن وہی بچہ وزیر اعلیٰ کی کرسی پہ بٹھا دیا جاتا ہے. شیم شیم شیم. ووٹ کو عزت دو, اپنے حلف اور آئین کی پاسداری کرو, سیاست سے دور ہو جاؤ اور عوام کے منتخب نمائندوں کو حکومت کرنے دو. بلوچستان کو آج اس حال پہ پہنچنے کی ایک ہی وجہ ہے, اور وجہ یہ ہے کہ آپ کے ووٹ کو عزت نہیں ملتی. وہ وقت آ رہا ہے کہ تمہاری 2 سال کی نہیں, تمہاری 72 سال کی محنت ضائع ہونے کو ہے. اب عوام کی حاکمیت کا سورج طلوع ہونے کو ہے. ووٹ عزت پانے کو ہے, اور ووٹ کو پاؤں تلے روندنے کا سلسلہ. مریم نواز نے کہا کہ اب عوام کی حاکمیت کا سورج طلوع ہوگا. اسی کے ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ مولانا فضل الرحمان نے بھی خطاب کیا. وہاں پر حکومت کے خلاف تحریک مزید تیز کرنے کا اعلان بھی کیا. ساتھ ہی ساتھ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس ریفرنس کے فیصلے پر صدر مملکت سے استعفے کا مطالبہ بھی کر دیا. انہوں نے کیا کہا آپ کو سنواتے ہیں. جسٹس فائز عیسیٰ کے خلاف جو ریفرنس منظور کیا گیا وہ ریفرنس خارج بھی نہیں کیا بلکہ اس کو بدنیتی پر مبنی قرار دیا گیا اور 2 ججوں نے یہاں تک لکھا کہ یہ اتنا بڑا جرم ہے کہ یا تو صدر مملکت کو مستعفی ہو جانا چاہیے. عدالت کے فیصلے کے بعد آپ کے پاس حکومت کرنے کا اخلاقی جواز بھی نہیں رہا ہے. یہ حکمران جعلی ہیں, جعلی تھے, اور ان جعلی حکمرانوں کے خلاف اب ہماری تحریک اور بھی زیادہ زور سے آگے بڑھے گی. سندھ ہو یا بلوچستان, اس کے ذرائع پر بلوچستان اور سندھ کے عوام کا ہے. کوئی مائی کلام مت سوچے کہ وہ یہاں کے عوام کے حقوق پر اور عوام کے ملکیت پر قبضہ کرنے کی کوشش کریں گے. ان کی معیشت تباہ ہو چکی. گٹے کا منصوبہ, مرغی کا منصوبہ, انڈے کا منصوبہ, لعنت تمہارے تصور پر کہ تم سمجھتے ہیں ہمیں کامیابی دے رہے ہیں. ہمیں شریف لوگوں کی حکومت چاہیے. مجھے محسوس ہو جاتا ہے کہ پاکستان ایک غلام مملکت ہے تو بخدا انشاءاللہ اس وطن عزیز کے لیے آزادی. مولانا فضل الرحمان نے کہا جہاد بھی کرنا پڑا تو ضرور کریں گے. دوسری جانب اگر ذکر کریں وزیر اطلاعات شبلی فراز کا, انہوں نے اپوزیشن کو آڑے ہاتھوں لیا. کہتے ہیں پی ٹی ایم کا ایجنڈا بھارت اور اسرائیل سے ملتا ہے, دشمن کی زبان بولنے والے بے نقاب ہوں گے.
ایسے شخص کی تقریر جس کا سیاسی سفر ہم سب اس سے واقف ہیں، جو کہ اس ملک سے عدالتیں اس کو مفرور قرار دے چکی ہیں. اس نے ایسا اٹیک کیا ہمارے اداروں پر اور خاص طور پہ پاک فوج پر. آج اس نے پرائی سرزمین پر ہمارے فوج پہ حملہ کیا، اور ہمارے جو دشمن ہیں، جس کو کہ میں یہ کہوں گا کہ جو ایکسس آف ایول ہے، جو تکون ہے، اس کا تیسرا حصہ ہمیں مل نہیں رہا تھا، وہ آج مل گیا. وہ ہے اسرائیل، انڈیا اور پی ڈی ایم اے. اویس نورانی ہے، اس نے آزاد بلوچستان کا نعرہ لگایا. نہ تو وہ اس علاقے کا ہے اور نہ اس کو اس قسم کی بات کرنی چاہیے تھی. یہ تو ہمارے دشمن یہ بات کرتے ہیں. کل وہ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کر رہے تھے، اور اسی کے ساتھ اگر ہم ذکر کریں گورنر سندھ، کل وہ بھی بولے اور پی ڈی ایم کے جلسے کو ناکام ترین قرار دے دیا. انہوں نے کہا جتنے مرضی جلسے کر لے، جنوری تک سب کچھ کلیئر ہو جائے گا. جتنے مرضی سے کریں، ہونا کچھ نہیں ہے. یہ میں آپ کو یقین سے بتاتا ہوں کہ بڑی اسٹیبل گورنمنٹ ہے. پاکستان اس وقت جو ہے وہ اکنامکلی رائز کر رہا ہے، تو جسے جو جتنا زور لگانا ہے لگا لے. حکومت پاکستان عمران خان کی حکومت اپنے 5 سال پورے کر. تو یہ تو تھی پورا سناپسس کل کی سچویشن کے حوالے سے. اب پی ڈی ایم کا جلسہ گوجرانوالہ کراچی کے بعد جلسہ کرنا، پی ڈی ایم کسی طور پیچھے نہیں ہٹ رہا. ہاں، خبریں بہت آتی ہیں کہ شاید پیپلز پارٹی پیچھے ہو جائے گی، نون لیگ اس طرح سے ڈیلیور نہیں کر پائی گوجرانوالہ میں یا کوئٹہ میں. حکومتی اگر اراکین کی بات کریں تو وہ کہتے ہیں کہ پورا پنڈال خالی تھا، لیکن مناظر جب آپ دیکھ سکتے ہیں تو ایک اچھا پاور شو کوئٹہ میں بھی کرنے میں کامیاب ہو گئی پی ڈی ایم. اب اصل سچویشن ہے کیا، اور کیا واقعی میں ان جلوسوں سے کچھ نہیں ہونے والا یا امپیکٹ پڑے گا؟ اس پر ہم بات کریں گے. سینئر تجزیہ کار افتخار احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم افتخار صاحب. وعلیکم السلام. افتخار صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. گوجرانوالہ اور کراچی کے بعد اب اپوزیشن کی جماعتوں نے کل پنڈال سجایا ہے کوئٹہ میں. کل کے جلسے کے حوالے سے بتائیے گا، کیسا دیکھا آپ نے اس جلسے کو؟ کیا واقعی میں ایک کامیاب پاور شو ہو سکا کوئٹہ میں؟ دیکھیں، پہلی بات ہے کہ کوئٹہ کا جو شو تھا بہت اچھا تھا، بہت بڑا تھا. اگر لوگوں نے دیکھا ہو تو آپ کو نظر آ گیا ہوگا، تو ابھی بھی دیکھ. لیکن یہ جو 3 چیزیں میں نے سنی ہیں ابھی، یہ جو شبلی فراز صاحب ہیں جی، بہت ہی اہم والد تھا ان کے، بہت انقلابی شاعر اور پروگریسو اور مزاحمتی شاعر تھے. مجھے سمجھ نہیں آتی کس قسم کی غیر جمعدارانہ گفتگو ہم کرتے ہیں. پسند یہ کہنا کہ ایک ٹرائنگل مل گئی ہے، اور ٹرائنگل کا ایک جو حصہ تھا وہ مل نہیں رہا تھا جو کافی دنوں سے، وہ پی ڈی ایم کی شکل میں مل گیا. اب مجھے یہ بتایا جائے کہ اگر پی ڈی ایم کسی ہندوستانی سازش کا حصہ ہے جی، تو کیا وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کی 4 صوبائی اسمبلیوں کے سینکڑوں منتخب اراکین، سینٹ کے منتخب اراکین اور جتنی جماعتیں پی ڈی ایم میں شامل ہیں اس میں شامل تمام قومی اسمبلی کے اراکین جو ہیں وہ ہندوستان کے ایجنٹ ہیں؟ کیا یہ بات شرمناک اور افسوسناک نہیں ہے؟ کیا یہ بات کہتے ہوئے ان کو اس بات کا احساس نہیں ہوتا یہ بات کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ ہندوستان کی جو خفیہ ایجنسیاں ہیں ان کا کھیل کھیل رہے ہیں. یہ کھیل رہے ہیں یہ تسلیم کر کے کہ ہمارے ملک کی تمام پارلیمنٹس کے اندر ہندوستان کے ایجنٹ بیٹھے ہیں. جی، کتنی افسوسناک بات ہے. اور نہ صرف یہ پھر ان پہ الزام ہے بلکہ ان ووٹرز پہ بھی الزام ہے. کروڑوں ووٹروں نے ووٹ دیا ان لوگوں نے، کیا وہ بھی سب انڈیا کے ایجنٹ ہیں؟ یہ پتہ نہیں سوچتے کیوں نہیں ہے بات کرنے سے پہلے کہ یہ بات کر کے آ رہے ہیں. جہاں تک رہا اپنا شامل نورانی کے صاحبزادے کی بات، اس نے نہ صرف اس کی کلیریفیکیشن اسی وقت کلیریفیکیشن کر دی بلکہ اس نے کہا کہ ایسی بات نہیں ہے. اب اس کو ایک ایشو بنا کے کیا ثابت کرنا چاہتے؟ مجھے تو لگتا ہے کہ ثابت یہ کرنا چاہتے ہیں کہ پاکستان نام کی ریاست کے اندر سارے کے سارے میجورٹی ووٹرز، پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے اراکین ہندوستان کے جن. کتنی افسوسناک رویہ ہے. بھئی آپ ان کے مخالف ہیں، آپ ان کو چور کہہ چکے ہیں، آپ ان کو کرپٹ کہہ چکے ہیں،
آپ ان کو کہہ چکے ہیں, ان پہ مقدمات چل رہے ہیں, بالکل صحیح بات کہہ رہے ہیں, یہ اس حد تک تو ٹھیک ہے, میں مانتا ہوں. لیکن ایسا کرنا جو اب کیا جا رہا ہے, یہ افسوسناک ہے کہ 70 سال میں پاکستان میں کئی مرتبہ ایسا ہی ہوا کہ اپوزیشن پر ہم نے یہ الزام لگایا اور بعد میں وہ لوگ نہ صرف اقتدار میں آئے بلکہ اہم عہدوں پر فائز بھی ہوئے. بالکل صحیح. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اس طرح کے ایکسٹریم بیانات سے گریز کرنا چاہیے, انڈیا اور اسرائیل کہہ دینا بہت بڑی بات ہے. میری بات مجھے بتایا نا کہ میں نے بتایا کہ جن لوگوں پر الزام لگ رہے ہیں وہ اس میں سینیٹر ہیں, ممبر نیشنل اسمبلی ہیں, صوبائی اسمبلیوں کے اراکین ہیں, کہ اگر وہ ہیں تو ان کے کروڑ ووٹر بھی ہیں. یار یہ ملک ہے, سابق وزراء اعظم, اسپیکر اسمبلی سابق, یہ ملک ہے. یہ بتا کہ ہم یار کو بغیر لوگ تو نہیں یار. ہندوستان ہمارا دشمن ہے اور سب کو پتہ ہے, ہماری اس کے ساتھ دشمنی ہے اور اصولی دشمنی ہے. اس نے ہم کو کبھی تسلیم نہیں کیا. کیا خیال ہے یہ زیادہ پڑھا لکھا ہے جو شبلی فراز ہے ان سینکڑوں لیڈروں سے جو پی ڈی ایم میں بہت زیادتی کر رہا ہے شبلی, اور شبلی اپنے ساتھ بھی زیادتی کر رہا ہے. شبلی کی والد کا نام ایک بہت قابل احترام نام ہے پاکستان کے اندر, اس کو ہر شعبہ زندگی مانتا ہے. وہ سندھ میں بھی اتنا پاپولر ہے جتنا بلوچستان میں پاپولر ہے, جتنا کے پی کے میں پاپولر ہے, جتنا پنجاب میں پاپولر ہے. یہ خدا کا خوف کرنا چاہیے ہمیں الزام لگاتے وقت. لیکن افتخار صاحب یہ صرف شبلی فراز صاحب نہیں کہہ رہے, یہ تو حکومت کی طرف سے جماعت سے جو بھی لوگ بات کرتے ہیں کہیں نہ کہیں اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ سامنے آ ہی رہی ہیں, کیونکہ پارٹی کو ڈیفینڈ کرنا ہے, گورنمنٹ کو ڈیفینڈ کرنا ہے. وہ کہتے ہیں یہ لوگ انقلابی بن گئے ہیں اور ہم نہ اداروں پر حملہ کرنے دیں گے, نہ ہی ملک میں افراتفری پھیلنے دیں گے. بکری ہے نا بازار میں, اس کے ریٹ کو جا کے کم کرا لیں. اب کیا ٹماٹر کا جو ریٹ ہے وہ بھی کل کہیں گے ہندوستان کی سازش ہے. پالک بھی جو ہے وہ بھی ہندوستان کی سازش کی وجہ سے مہنگی ہو گئی ہے. گوبھی بھی ہندوستان کی. پھر اگر وہ ہندوستانی سب کچھ کر رہے ہیں تو یہ کیا کر رہے ہیں؟ مجھے اس وقت دکھ ہے. میں ذاتی طور پر محسوس کرتا ہوں کہ میری توہین ہے یہ. میں پاکستانی ہوں, آپ پاکستانی ہیں, ہم سب پاکستانی ہیں. یہ ملک میرا ہے, آپ کا ملک ہے. اس ملک کے لیے ہر شخص اپنی جان دینے کو تیار ہے. کون ہوگا جو اپنی غیرت پر سودا کرے گا؟ افسوس ہوتا ہے. بالکل صحیح, افسوس ہوتا ہے حکومتی لوگوں کے رویے پر. افتخار صاحب ذرا پی ڈی ایم کے جلسے کی طرف بھی آ جائیے. کل جو خطابات آپ نے سنے, بلاول بھٹو, مریم نواز, فضل الرحمان, اور پھر کل ایک اور تنقید دوبارہ سے ہوئی کہ سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف پھر پی ڈی ایم کے جلسے سے خطاب نہیں کر سکے. اس تمام سینیریو کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کس سے نہیں خطاب کر سکے؟ کون سے جلسے؟ کراچی کے جلسے سے بھی نواز شریف صاحب نے خطاب نہیں کیا تھا. کراچی سے بس نواز شریف نے نہیں کیا نا خطاب, اس کی وجہ ہوگی تو روز نواز شریف ایک بات کہتا رہے. عجیب. بڑے یہی چاہتے ہیں کہ ان کی مرضی سے جلسہ ہو, ان کی مرضی سے سامعین آئیں, ان کی مرضی سے مقرر تقریر کریں, ان کی مرضی سے تقریر کرنے والا کو فیصلہ کریں کس نے تقریر کرنی کس نے نہیں کرنی. اور کوئی اگر ایسا نہ کرے تو یہ کہتے ہیں یہ پی ڈی ایم ٹوٹ گیا. بھائی پی ڈی ایم ٹوٹ گیا, بڑی خوشی کی بات ہے, ٹوٹ گیا تو اس کا جواب آپ کو اگلے نے دے دیا نا کوئٹہ میں. حالانکہ کوئٹہ میں بلاول کے لیے مشکل تھی, لیکن بلاول کو جب یہ بات سمجھ آئی اس کو فلائٹ نہیں ملے گی, اور بلاول کو یہ بھی سمجھ آئے گا کہ محمد G4 کی پوزیشن جو ہے جہاں پہ عشقت موجود ہے جس علاقے میں, وہ جن نے اسے ریکارڈ کر کے بھجوا دیا اور اس کو پھر بہترین طریقے سے چلایا گیا. اور نواز شریف کا بھی بہت مشکل سے وہاں پہ یہ چلا, کیونکہ وہاں پہ انٹرنیٹ کے ایشوز آ رہے تھے خود کوئٹہ شہر کے اندر. یہ میں نے چاہتے کیا ہے مجھے نہیں سمجھ آئی. اچھا اب وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ ٹھیک ہے, وہ یہ کیا چاہتے ہیں, یہ تو کہہ رہے ہیں جی جنوری میں سب کلیئر ہو جائے گا, لیکن کیا آپ کو لگتا ہے پی ڈی ایم کے جلسے جلوسوں سے فرق پڑے گا حکومت کو, یا واقعی میں کچھ امپیکٹ آئے گا اس کا؟ میرا نہیں خیال جنوری میں اس کا کوئی امپیکٹ آئے گا. لیکن جو یہ کہہ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں, اور شیخ رشید نے جو کہا ہے جی, اس نے یہ کہا ہے کہ جنوری تک جھاڑو کر جائے گا. اس کا مطلب ہے کہ گورنر سندھ نے بھی کہہ دیا کل پی ڈی ایم کی قیادت جو ہے یہ جیلوں میں ہوگی. تمام یہ ہوں گے کوئی 200-250-300 افراد جو ہوں گے یہ جیلوں میں ہوں گے. ان کا خیال ہے کہ 200-300 افراد کو جیلوں میں ڈال کے یہ جو تسلسل ہے جلسوں کا اس کو روک دیا جائے. چلے روک لیں. اب ہمیں 3 سال حکومت کرنی ہے. 3 سال میں حکومت میں لوگ سارے ان کے ساتھ کیوں گئے ہیں؟ پہلے پی ڈی ایم کے ساتھ لوگ کیوں نہیں گئے؟ پہلے پی ڈی ایم کیوں نہیں بنی؟ چلیں 2 سال. اب پی ڈی ایم کیوں بن گئی؟ پی ڈی ایم بنی
जब आपने टमाटर का भाव बढ़ा दिया, जब आपने गन्नम को महंगा बेच दिया, जब आपने मार्केट में से चीजें गायब कर दी, जब आपने लोगों की दवाइयां महंगी कर दी, जब आपने लोगों के लिए जिंदगी हराम कर दी जी ना, फिर लोगों तक को तवज्जो हुई, लोगों ने सहारा ढूंढा कि यार उनकी बात तो कोई करने वाला हो। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप इफ्तिखार साहब, इन्फ्लेशन तो काबू में नहीं आ रही। आप मटर देखिए 240 रुपए किलो हो गए, प्याज 72 रुपए, आलू 73 रुपए। तो ये सिचुएशन है कि गरीब आदमी अब सुकून से खाना भी नहीं खा सकता, महंगाई इस हद तक बढ़ गई है। शुक्रिया बहुत आपका, आप हमारे साथ मौजूद थे, आपने अपना साफ और शफाफ तज्जिया जो है वो हमें दिया, जो आप समझते हैं। लग रहा था कि वो दिली दुखी हैं इस तरह के बयानात से, चाहे वो गवर्नमेंट की तरफ से हो या अपोजिशन की तरफ से हो। एक दूसरे पर मुल्क दुश्मन इल्ज़ाम लगाना एक बहुत बड़ी बात है, एंड आई थिंक सियासत में इस चीज़ को थोड़ा सा साइड पे रख देना चाहिए। इख्तलाफात होने चाहिए, पर्सनल लेवल पर होने चाहिए या नहीं होने चाहिए, वो आपकी अपने एथिक्स के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन मुल्क दुश्मन इल्ज़ाम लगाना एक बहुत बड़ी बात है। इफ्तिखार साहब, थैंक यू सो मच फॉर रेजिंग दैट पॉइंट, और आपने अपना बयानिया दिया, थैंक यू सो मच जी। और हम चलते हैं एक ब्रेक की तरफ। ब्रेक से जब वापस आएंगे तो एक और बड़ा मसला जिस पर अभी हम बात कर ही रहे थे, महंगाई, इन्फ्लेशन कंट्रोल नहीं हो रही और गरीब आदमी पिसता चला जा रहा है, इस पर बात होगी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। एक ही दुहाई सुनाई दे रही है, वो है मार गई महंगाई। हुकूमती नोटिस के बावजूद महंगाई का तूफान थमने में नहीं आ रहा। एक तरफ हुकूमत ये दावा करती है कि मुल्क में सियासी अफरा तफरी है, लेकिन इस सारे मामले में आवाम की सहूलत के लिए कोई भी इकदाम नजर नहीं आ रहे। आवाम को सुकून नहीं मुहैया किया जा रहा। बढ़ती हुई महंगाई हर गुजरते दिन के साथ साथ हुक्मरान जमात की मकबूलियत को कम से कम तर करती चली जा रही है। और हुकूमती नाकिस पॉलिसियां हों या नोटिस हों, जिनका उन नोटिस का असर कुछ नजर नहीं आता, और नाकिस पॉलिसियों का असर ये नजर आता है कि इन्फ्लेशन रेशो जो है वो बढ़ती चली जा रही है। फॉर एग्जाम्पल, चीनी की कीमत ही देख लीजिए, 110 रुपए फी किलो आम मार्केट में फरोख्त हो रही है। आटा 80 रुपए फी किलो, और आटे का 20 किलो का थैला तो मार्केट में दस्तयाब ही नहीं है। चावल 180 रुपए तक पहुंच गए। सस्ते बाजारों का भी जिक्र करें तो अशियाए खुरनोश महंगी। टमाटर 24 रुपए इजाफे के बाद 170 रुपए का हो गया। मटर, जो यूजुअली हम ये कंसिडर करते हैं कि शायद कोई इतने शौक से खाता भी नहीं है, बहुत कम लोग उसको पसंद करते हैं, वो भी 240 रुपए फी किलो में मिल रहे हैं। लहसुन, प्याज, आलू, टमाटर, ये वो तमाम चीज़ें हैं जो हर सब्जी में, आलू आप देख लीजिए मुख्तलिफ सब्जियों के साथ मिक्स होकर पकाया जाता है। प्याज, लहसुन, अदरक, ये वो मसाले की सब्जियां हैं जो हर हंडिया में, चाहे आप दाल पकाएं, चने पकाएं, चावल पकाएं या आप आम सब्जी बनाएं, उसमें इस्तेमाल होता है, और वो लोग अफोर्ड नहीं कर पा रहे। इस कदर महंगाई बढ़ती चली जा रही है। और गरीब आदमी जिसने हर रोज की दिहाड़ी लगानी है, उसने घर का बिल भी देना है, यूटिलिटी बिल्स इस कदर ज्यादा आ रहे हैं, उसने अपनी बच्चों की सेहत और मेडिसिन की सिचुएशंस को भी देखना है। हर रोज घर में हंडिया भी पकनी है, रोटी भी बनने हैं, चावल भी बनने हैं। हमें लिटरली आप सोचिए कि इतना दिल दुखता है कि अगर सरकारी तौर पर तय किए गए कीमत के मुताबिक, सरकारी तौर पर जो मजदूर की मजदूरी तय की गई है पर मंथ, जो कि मिलती नहीं है, 17,500 या 17,000 जो तय किया गया है, क्या आप सोचिए उसमें गुजारा मुमकिन है? हुकूमत अगर कह रही है कि हम अपनी पॉलिसियों को तरतीब दे रहे हैं, वज़ीर आज़म बार बार इस पर इजलास कर रहे हैं, अपनी टीम को कह रहे हैं, टाइगर फोर्स को फाल कर दिया कि महंगी चीज़ों को कंट्रोल करें, लेकिन इम्पैक्ट कुछ नजर नहीं आ रहा। और अभी स्क्रीन पर आप लोगों की दुहाइयां सुन रहे हैं जो मुख्तलिफ ट्वीट्स की मद में उन्होंने कल की। और एक साहब लिखते हैं जी, यासिर शहजाद उनका नाम है, कि मानसहरा में सब्जियों की कीमतें आसमान से बातें करने लगी हैं। नाजायज मुनाफाखोरों ने सब्जी मंडी से अपने मनमाने रेट वसूल करना शुरू कर दिए। ये एक बड़ा मसला है कि जो सरकारी नर्खनामा जारी किया जाता है उस पर अमल दरामद नहीं होता। चौधरी असद ने यह लिखा कि जलसे में मौजूद जब लोगों से पूछा गया कि यहाँ आने की वजह, तो उन्होंने कहा 10 में से 8% जो लोग हैं वो महंगाई की दुहाई देते रहे और आवाम को रिलीफ नहीं मिल पा रहा। एक साहब हैं अली अरसलान, वो ये कहते हैं कि महंगाई को कंट्रोल करें, गवर्नर्स बेहतर करें। ये 21 करोड़ आवाम आपके तर्जुमान होंगे। बात बिल्कुल ठीक है, आपको तर्जुमान लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको अपने मशीरों की, अपने रहनुमाओं की ज़रूरत नहीं पड़ेगी एक्सप्लेनेशंस देने की अगेंस्ट ऑपोजिशन जलसा। आप महंगाई कंट्रोल कर सकते हैं। एक बड़ा इंटरेस्टिंग ट्वीट जिसको दिल देखकर मुझे शदीद दुख भी हुआ, ये ट्वीट था, कुछ लोगों ने प्रोटेस्ट किया है और मैं चाहूँगी कि हम स्क्रीन पर भी वो ट्वीट दोबारा से दिखाएं कि एक
रस्सी जो है वो फांसी वाले अंदाज में लोग अलामती फांसी के तौर पर ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि महंगाई के खिलाफ ये अलामती फांसी है और मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई के खिलाफ कोठरी में हुआ है जी। यहाँ पर अलामती फांसियाँ लगाई गई, लोगों ने कफन पहनकर लगाई और हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की। आप सोचिए रियासत मदीना में क्या ऐसा होता है कि लोग अलामती फांसी लेकर एहतजाज करने पर मजबूर हो जाएं महंगाई के खिलाफ। ये ऑपोजिशन के तर्जुमान नहीं है, ये ऑपोजिशन का साथ नहीं दे रहे, लेकिन ये अपनी ही हालत ज़ार से तंग आ चुके हैं। और ये आप देखिए एक भरपूर लिस्ट है मेरे पास जो लोगों ने सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हुए अपने दुख बयान किए हैं। इस पर हम बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शौकत बसरा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम शौकत बसरा साहब। अस्सलाम वालेकुम शौकत बसरा साहब, बहुत शुक्रिया बसरा साहब वक्त देने के लिए। बसरा साहब क्या कहेंगे, महंगाई कंट्रोल में आ ही नहीं रही है। ओवर द वीकेंड भी हमने पूरा एक खुद भी सर्वे किया, हमारी पूरी रिपोर्टर्स की टीम ने मुख्तलिफ बाजारों में मुख्तलिफ जगहों पर चेक किया। चीनी 110 रुपये, आटा 80 रुपये, चावल 160 रुपये। एक गरीब आदमी बेचारा भूखा मर जाएगा। देखिए बात आप कह रही हैं कि हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज यही है कि हमने ये जो मुनाफाखोर हैं, जो ज़ख़ीरा अंदोज हैं, इनकी वजह से आम आदमी, गरीब आदमी मुतासर हो रहा है। हमने उन चीज़ों को कंट्रोल करना है और महंगाई को कम करना है। आप यकीन मानेंगे इस वक्त मैं दूर साउथ पंजाब में मेरी कंस्टिट्यूंसी है, जिला बहावल नगर में, तहसील हारूनाबाद, फोटाबाद, जो इस वक्त पंजाब में हमने एक उसके लिए 2-3 तरीके हैं, उनको हम आगे बढ़ा रहे हैं। एक तो हमने दोबारा से सस्ते बाजार जो हैं वो लगाने शुरू किए हुए हैं, बल्कि आज मेरा उसी बाजार का विजिट है जी। और आप अगर 24 का नुमाइंदा आपका हारूनाबाद के अंदर मौजूद है, मैंने तो बिल्कुल है सर, बाजार को विजिट करना है। और ये जो रेट्स आप बता रहे हैं वो बिल्कुल मैं आपको फिर कह रहा हूँ, बदकिस्मती हमारी ये है, हमारे अंदर ऐसा माइंडसेट मौजूद है जो चीजों को पहले से ज्यादा खराब करने की कोशिश करता है। इस वक्त हमने जो हमारी मजिस्ट्रेट्स की टीम है जो रेट्स को चेक करते हैं, रेट लिस्टों को चेक करते हैं, तो उसके लिए हमने प्राइस कंट्रोल कमेटी को एक्टिव तो किया है, लेकिन अभी तक आपकी बात से मैं एग्री कर रहा हूँ, हमें वो कामयाबी नहीं मिल रही जो हमें मिलनी चाहिए, ताकि वो आम आदमी जो गुर्बत की सतह से नीचे जिंदगी गुजार रहा है, जिसके लिए आम खाने पीने वाली चीजें हैं, दाल है, चीनी है, आटा है, सब्जियां हैं, उनकी कीमत कम होनी चाहिए। ये हमारे लिए चैलेंज है, इस चैलेंज को हमने एक्सेप्ट किया है और इंशाल्लाह मुझे खुदा पे यकीन है कि जब हम डिटर्मिनेशन पर निकल पड़े हैं, हमने ओपनली कह दिया है कि इससे मुझे पता ये पॉपुलर डिसीजन नहीं है, जो दुकानदार ये काम करेंगे उनकी दुकानें सील करनी पड़ी, उनको बंद करना पड़ा, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करने पड़े, बिल्कुल हम नहीं हिचकिचाएंगे। उसकी वजह ये है कि गवर्नमेंट ने एक रेट लिस्ट आवेदन की है, अगर जो लोग उस रेट लिस्ट को वायलेट करते हैं, उससे चीजों को ज्यादा बेचते हैं, फिर हमारी मजबूरी होगी कि हम लोगों के खिलाफ कार्रवाई करें। लेकिन आपकी बातों को बिल्कुल मैं इंडोर्स करता हूं, क्योंकि हम गली मोहल्ले के कारकुन हैं। तहरीक इंसाफ के प्राइम मिनिस्टर ने, आपको याद होगा, आज से 8 साल पहले पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने यही बात कही, टाइगर फोर्स को इकट्ठा किया जी। आप टाइगर फोर्स का सरकारी काम करना है, उन्होंने उनका यही बात है, सियासी लोगों का काम है। वो काम क्या है कि एक तहसील लेवल पे एक मजिस्ट्रेट है, हमने उनको उनकी जो अपनी कैमरा, आप दुकानों पे जाएं, रेट वहीं से रेट चेक करने के बाद मुतलका मजिस्ट्रेट जो जहाँ नहीं पहुंच सकता, या तहसीलदार है या पटवारी है, उनको फौरी तौर पर सेंड करें, ताकि उसको एक बात जरूर हुई है जी सर, आपकी आवाज आ रही है। लाहौर एक बड़ा शहर है, मैं फिर आपको अर्ज कर रहा हूँ कि अफसरान कम है और पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है। अब मैं आपको हारूनाबाद में अगर 24 का आपको कोई नुमाइंदा मौजूद है, उसे कहें 11 बजे मुझे सस्ते बाजार में या आम बाजार में मुझे ज्वाइन करें। मैं आपको वहां से, मेरा आपका वादा है कि आपके नंबर पे, आपके प्रोड्यूसर के नंबर पे जो रेट्स आप बता रहे हैं जी, मैं अगर ये रेट यहाँ पर हुए तो मैं खुद आपके सामने इस तरह से जुर्म करूंगा। शौकत बसरा साहब, कता कलामी माफ कीजिएगा, ये जो रेट हम बता रहे हैं ये आपकी जो गवर्नमेंट
اور پنجاب حکومت کی جو قیمت ایپ ہے اس کے اوپر بھی نہیں ہے، قیمت ایپ کے اوپر بھی کنٹرول ریٹس ہیں. مسئلہ عمل درآمد کا ہے، مسئلہ امپلیمنٹیشن کا ہے. آپ وہاں اگر جائیں گے اور پوری ٹیم کے ساتھ جائیں گے تو لوگ ڈیفینیٹلی آپ کو دیکھ کر منافع خوری تو نہیں کریں گے، وہ کنٹرول ہو جائے گا. لیکن کل پھر سے یہ سلسلہ شروع ہوگا. ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں، لوگ کیا کرتے ہیں، سرکاری نرخ نامہ ڈسپلے کر دیتے ہیں کہ چھاپے پڑیں گے، جرمانے نہ ہو جائیں، دکانیں سیل نہ ہو جائیں. لیکن سب سے کم کوالٹی اور سب سے اگر میں کہوں کہ خراب کوالٹی کو ایک چھابڑے میں ڈال کر سائٹ پر رکھ کر اس کے اوپر سرکاری نرخ نامہ چپکا دیتے ہیں اور لوگوں سے کہتے ہیں اگر اچھی کوالٹی چاہیے تو مہنگے پیسے دو. آٹا 20 کلو کا غائب ہے مارکیٹوں سے. اب یہ والی چیزیں تو ایڈمنسٹریشن کے زمرے میں آتی ہیں. اب اس میں ٹائیگر فورس کو انوالو کر دینا، دیٹس another question. چلیں ایئرز اینڈ آئیز بڑھا رہے ہیں، لیکن وہیں پر میڈیا کو ایئر اینڈ آئیز بھی بنایا جا سکتا تھا. میڈیا کو اتنا کارنر کیوں کیا جاتا ہے اور ایسے کیا جاتا ہے کہ شاید میڈیا جھوٹ بول رہا ہے یا ہائپ کریٹ کر رہا ہے؟ میڈیا کا رول آپ اگنور نہیں کر سکتے، بلکہ میں تو کہتا ہوں اس وقت 5 پلر ہے اسٹیٹ کے، اور میں آپ کو سیلوٹ پیش کرتا ہوں. جو لوگ آپ کو ایکسپٹ نہیں کرتے ہیں یا آپ پہ بےجا تنقید کرتے ہیں، میں ان میں سے نہیں ہوں. Thank you so much, sir. سیٹ ہوتا ہے. ایک میں آپ کو عرض کروں، آپ نے باتیں کہی نا، پھر آپ نے میں کہتا ہوں بالکل وہ بات کر رہی ہیں جو اس وقت آن گراؤنڈ ہے. ہماری ہماری قوم کے اندر مسائل ہیں. ہم من حیثل قوم ہمارا مائنڈ سیٹ جو ہم بار بار کر رہے ہیں کہ 70 سال ہم لوگوں نے کوآرڈینیٹ کیا ہے، ہم نے ایک دوسرے کو دا لگانے کی کوشش کی ہے. آپ باہر کے ممالک میں چلے جائیں، یقین مانیں جب بھی ایسے ایونٹ آتے ہیں، جب کوئی پریشانی آتی ہے، عید ہے، وہاں پہ کوئی تہوار ہے، رمضان ہے، وہ لوگ خود بخود ریٹس کو بلکہ کم کر دیتے ہیں. سر ایکسٹریم سیلز لگتی ہیں 40%، 50%، 80% سیلز لگا دیتے ہیں اور لوگ اپنے اون پر لگاتے ہیں. یہ بات تو بالکل ٹھیک ہے آپ کی، اور مان لیتے ہیں کہ بحیثیت قوم ہم سب کو اپنا کردار، اور خاص طور پر تاجر برادری کو، ان لوگوں کو جو چیزیں بیچ رہے ہیں، اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. اب میں آپ سے صرف یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ اب تک 12 نوٹس لے چکی ہے یہ حکومت مہنگائی کے، اور اس دفعہ جو نوٹس لیا گیا ایسا لگ رہا تھا کہ واقعی میں بہت سیریسلی اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. کوئی ٹائم فریم آپ دے سکتے ہیں کہ یہ منافع خوری، ذخیرہ اندوزی یا جو بلیک میں چیزیں فروخت کی جا رہی ہیں، جو مہنگی فروخت کی جا رہی ہیں، اس کے اوپر ایکچولی عمل درآمد ہوگا اور کنٹرولڈ نظر آئے گی مہنگائی؟ میں تو آپ کو ایشور کر رہا ہوں جو کمیٹی ہے وہ غیر غیر شریف ہیں، ان سے کم کر دیتے ہیں. جو نئی چیزیں ہوتی ہیں کسی کو کبھی ایکسپٹ ہو رہا ہے. اور یہ ہے کہ اب جس انداز میں کر دیا ہے، میرا خیال ہے، مجھے یقین ہے بلکہ کیونکہ پرائم منسٹر نے، چیف منسٹر نے بالکل اوپر سے لے کے نیچے تک اور نیچے سے لے کے اوپر تک ایک ٹاسک دیا گیا ہے، گورنمنٹ نے لیا ہے، اس کو چیلنج کے طور پہ لیا ہے. ہم نے ذخیرہ اندوزوں کو، ہم نے منافع خوروں کو، ہم نے یہ ملاوٹ کرنے والوں کو، ہم نے ان کو ٹارگٹ کرنا ہے اور اس کو ہم نے اپنی ریٹ کو بحال کرنا ہے. اس کے اوپر انشاءاللہ میں ہمیں 1 مہینے کا ٹائم دیا گیا ہے، اس میں ہم سب لوگ شامل ہوئے ہیں. 1 مہینے کا ٹائم دیا گیا ہے، 1 مہینہ کہ ہمیں وہ سرکاری نرخ، وہ ریٹ، ایک تو ہر دکان کے سامنے وہ سرکاری ریٹ اور نرخ کی لسٹ ویزا ہوگی. نمبر 1. نمبر 2، ہم نے انشور کرنا ہے کہ معیار کو بھی، کوالٹی کو بھی اور پرائس کو بھی. اس کے لیے ہم میدان عمل میں آ چکے ہیں. یہ جو وزٹ ہے میرا، میں آپ کو بتاؤں، ہمیں تمام نمائندوں کو بھیج دیا گیا اپنے حلقوں میں، اور کوئی کام نہیں کرنا آپ لوگوں نے. آپ لوگوں کا یہی کام ہے کہ آپ نے انشور کرنا ہے انتظامیہ کے ساتھ مل کر کہ یہ جو لوٹ مار کا بازار گرم ہے، لوگوں کو لوٹا جاتا ہے، ہم نے ان کو ریلیف دلوانا ہے. بالکل ٹھیک ہے، ان کو ریلیف دلانا ہے، اور اس کے لیے سستے بازار بھی لگائے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ سہولت بازار بھی لگائے ہیں. تو 1 مہینہ آپ نے کہا کہ اس میں اور کوئی کام نہیں کرنا، صرف مہنگائی کو کنٹرول کرنا ہے. چلیں سر، میں ڈیٹ نوٹ کر لیتی ہوں، آج 26 اکتوبر ہے. 26 نومبر تک ہم دیکھ لیتے ہیں کہ امپیکٹ آتا ہے یا نہیں آتا، اور میں دعا کرتی ہوں کہ واقعی میں امپیکٹ آئے اور آپ لوگ کامیاب ہوں.
दूसरी तरफ एक और इशू जिसके ऊपर मैं ज़रूर बात करना चाहूँगी, कोरोना फिर से सर उठा रहा है और इसको सेकेंड वेव कहा जा रहा है और केसेस में मुसलसल इजाफा हो रहा है। वो केस जो हम 250, 300, अराउंड 400 पर डे पर चले गए थे, अब फिर से बढ़ना शुरू हो गए हैं। कल 800 प्लस, आज 700 प्लस केसेस रिपोर्ट हुए 24 घंटों के दौरान। इसके लिए इंडिकेशंस तो आ रही हैं कि शायद फिर सख्त इकदाम किए जाएंगे। क्या कहेंगे आप, क्यों कोरोना फिर से फैलना शुरू हो गया? लोग अमल दरामद नहीं कर रहे एसओपीज पर? देखिए, मैं कर रहा हूँ, कोई भी काम जब तक आवाम को अमन हासिल ना हो, जब तक अवेयरनेस दे रहे हैं, तो सभी बता रहे हैं, इसी के साथ हमारी पब्लिक को भी कोऑपरेट करना है। हम जैसे महंगाई का इशू ले रहे थे, पब्लिक को भी महंगाई के साथ कर रहे हैं। इसी तरह जो अभी आ रही है, एक सेकेंड वेव आई है पूरी दुनिया के अंदर। अल्लाह ताला ने लोग कर्म से, हुकूमती फैमिली से, आवाम के तावन से, अल्लाह ताला ने पहले चीज में इतनी बड़ी कामयाबी जी बिल्कुल दुनिया यूएनओ के ऊपर वहाँ पर कहा गया कि हमें इस तरह पाकिस्तान ने एसओपीज बनाए, जो उन्होंने बनाया, जो इस अंदाज में अपने अंदाज को टेक करना है। बिल्कुल कह रही है कि अगर हम दोबारा इस अंदाज में पहले हम लोग तावन करें, कभी नहीं हुआ, उसके लिए भी इमामी बुनियादों की इसको हुकूमत ने अब देख लीजिए कि 5 पहले ठीक है, बिल्कुल सही है। और सबसे बड़ा इशू ये है कि आवाम अमल दरामद नहीं करती और जब तक आवाम का कॉपरेशन नहीं होगा हम कोरोना कंट्रोल नहीं कर सकेंगे। शौकत बसरा साहब आप हमारे साथ मौजूद थे। आई रियली होप कि एक माह में महंगाई के ऊपर जो है वो काबू पा लेगी हुकूमत और वाकई में इन नोटिस का कुछ इम्पैक्ट नजर आए। और कोरोना के लिए मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करूंगी, प्लीज़ अपनी सेहत का खुद ख्याल रखें, अपने लोगों की सेहत का ख्याल रखें, अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखें, मास्क का इस्तेमाल करें, हाथ को साफ रखें, सोशल डिस्टेंसिंग ज़रूर मेंटेन करें। रश वाली जगहों पर अगर जाना ज़रूरी है तो मास्क पहन कर जाएं। अदरवाइज़ हमारी जो तारीफ हो रही थी पूरी दुनिया में वो कहीं ना कहीं एक तो वो ख़राब होगी, दूसरा हम कहीं दोबारा लॉकडाउन की तरफ ना जाएं। और खुदारा आप समझिए, हमारे कारोबार, हमारी ताजिर बरादरी, हमारी मईशत मुतहम्मिल नहीं हो सकती दूसरे लॉकडाउन की। हाँ, स्मार्ट लॉकडाउन का इंडिकेशन ज़रूर दे दिया गया है कि अगर केसेस बढ़ना शुरू हो गए और पर्टिकुलर एरिया में केसेस ज़्यादा बढ़े तो उसको बंद कर दिया जाएगा। अब अगर हम ओवरऑल कोरोना की सिचुएशन के ऊपर ही बात करें तो 700-800 केसेस पर डे रिपोर्ट होना ये अलार्मिंग है। और अगर खुदा ना खास्ता ये नंबर बढ़ता चला गया तो क्या हमारी हेल्थ फैसिलिटीज़ काफ़ी हैं इन नंबर्स को कैटर करने के लिए? पहले ही बहुत मुश्किल से हम उस पीक से जहां 7000 पर डे पर केसेस आ गए थे नीचे आए थे। अब दोबारा वहां नहीं जाना और इसमें हम सबको अपना रोल प्ले करना है। एनीवेज जी, वी टेकिंग अ शॉर्ट ब्रेक लेते हैं, फिर हाजिर होंगे। वेलकम बैक। एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। और नाज़रीन, कल बाकायदा ऑरेंज लाइन ट्रेन का इफ्तिताह हो गया 5 साल के बाद। इसका इफ्तिताह तो एक्सपेक्टेड था दिसंबर 2017 में, लेकिन हम सब जानते हैं कि इस 5 साल की जर्नी में, इसकी कंप्लीशन की जर्नी में जितना टाइम लगा, जितनी चीज़ें जो हैं वो डिले हुई, कभी सिविल सोसाइटी की तरफ से प्रोटेस्ट किया गया, कभी यूनेस्को को ख़त लिखे गए, एक काफ़ी लंबा अरसा तो हाईकोर्ट के स्टे के ऊपर मबनी रहा, वो स्टे मिल गया जिसकी वजह से काम रोकना पड़ा, लेकिन आखिर प्रोजेक्ट कंप्लीट हुआ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसका इनॉग्रेशन कर लिया, जो कि बहरहाल इनको क्रेडिट जाता है कि पिछली हुकूमत के मंसूबे को ये समझते हुए कि इसका क्रेडिट PMLN को जा सकता है या जाता है या लोग देते हैं, उसके बावजूद इसकी कंप्लीशन और इनॉग्रेशन करना एक अच्छी बात थी। ये आप मनाजर जो देख रहे हैं ये ट्रेन के अंदर के मनाजिर हैं, जो कल इनॉग्रेशन के बाद एक नॉन स्टॉप ट्रेन चलाई गई ताकि लोगों को, आम मुसाफिरों के लिए तो आज से खुल रही है, लेकिन लोगों को दिखाया जाए कि असल में फैसिलिटीज़ क्या है। स्टेट ऑफ द आर्ट प्रोजेक्ट है जी, ज़बरदस्त स्टेशन हैं, ज़बरदस्त ट्रेन है। और चूँकि मैं इस ट्रेन में कल मौजूद थी तो आपको सारा सिनेरियो दिखाते हैं, बल्कि इनफैक्ट हमने लोगों से बात भी की, वो भी देखिए।
जी 5 साल के बाद ऑरेंज लाइन ट्रेन का बाकायदा आज इफ्तिताह होने जा रहा है और मैं इस वक्त मौजूद हूँ ट्रेन पर। डेरा गोजरा से ये ट्रेन नॉन स्टॉप चलेगी। दिस इज़ गोना बी द फर्स्ट राइड जिसमें तमाम जो गेस्ट हैं वो अभी मौजूद हैं। कल से ये आम मुसाफिरों के लिए खोल दी जाएगी। बहुत ज़बरदस्त इंतजाम हैं जी यहाँ पर एंड आई एम सुपर एक्साइटेड कि 5 साल के बाद फाइनली अब इस ट्रेन का इफ्तिताह होने जा रहा है जिससे लाहौरी जो है वो फ़ायदा उठा सकेंगे। 27 किलोमीटर का ये ट्रैक जिसका इनागोरेशन जो है वो सीएम पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने किया और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएं कि सिक्योरिटी के भी यहाँ पे सख्त इंतजाम थे। बट आई एम रियली एक्साइटेड टू सी ऑल द स्टेशंस और फिर उसके बाद यहाँ पर जो लोग हैं हम उनसे भी बात करेंगे और देखेंगे कि उनकी इस बारे में क्या है। बहुत अच्छा सफ़र है और पाक-चीन दोस्ती का ये बहुत अच्छा मैसेज है और हम चाहेंगे कि ये सफ़र जारी और सारी रहे और हम इनसे एक रिक्वेस्ट करेंगे कि ये जो इन्होंने चार्जेस स्टेशन 40 रुपये किए हैं ये ज़रा थोड़े से कम कर दें। स्टेशन या 1 या 2 या 3 स्टेशन क्या कर लें और आगे का जो जितना भी है वो भी चार्जेस कर लें। ये ज़रा महसूस करेंगे कि गरीब आवाम जो है वो 40 रुपये एक स्टाफ से 1 किलोमीटर का तो नहीं दे सकते, वो ज़रा कम होना चाहिए। बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है क्योंकि हमारा ये आज पहला सफ़र है और पाकिस्तान की हिस्ट्री का ये जो पहला मनसूबा कंप्लीट हुआ है उसके लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे। सफ़र बहुत अच्छा जा रहा है। मैं ये समझता हूँ कि ये एक बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है आवाम की सहूलत के लिए जो खोला गया है। इस तरह के मेगा प्रोजेक्ट्स पाकिस्तान में होने चाहिए और इससे न सिर्फ लाहौर के अवाम मुस्तफ़ीद होंगे बल्कि दीगर इलाकों से आने वाले लोग भी जो है वो और शहर के अंदर इससे एयर पोल्यूशन, नॉइज़ पोल्यूशन और ट्रैफिक जैम का जो मामला है वो भी बेहतरी की तरफ जाएगा। क्रेडिट देने की बजाय बेहतर ये है कि किसी को भी क्रेडिट हमें पाकिस्तान का सोचना चाहिए। कोई भी सियासी तंजीम अगर क्रेडिट लेती है वो बेशक करते रहे, लेकिन जो तंजीम भी पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम करेगी, चाहे वो नून लीग हो, पीपल्स पार्टी हो, तहरीक इंसाफ हो, हम उसकी तारीफ करेंगे। हमें पाकिस्तान ज़्यादा अजीज है। अच्छा लग रहा है, मैं यहाँ सफ़र कर रही हूँ और बाकी सबको भी कहना चाहती हूँ, मैं बाकी सबको भी कहना चाहती हूँ कि यहाँ पे आए और ट्रैवल करें। जी तो ये तो था मेरा सफ़र जो मैंने कल किया पहली ट्रेन में और आज बाकायदा लोगों के लिए भी खोल दिया। बच्चे बड़े एक्साइटेड थे, दे वो सुपर एक्साइटेड। पूरी ट्रेन में कहीं दौड़े भी लगा रहे हैं, सीटें चेंज करके देख रहे हैं। लेकिन आई रियली होप कि ये मंसूबा इसी तरह से साफ़ सुथरा और अच्छे तरीके से आगे चलता रहे और इसकी मेंटेनेंस जो है वो ऐसे ही बरकरार रहे। ये सिर्फ अथॉरिटी की या जो भी कंपनीज़ हैं लुक आफ्टर कर रही हैं इसकी साफ़ सुथराई का, सिर्फ उसकी ज़िम्मेदारी नहीं है, ये हम सबकी ज़िम्मेदारी है जिसने इस पर सफ़र करना है। और मैं बाकायदा सर्वे भी करूंगी खुद। 1 महीने के बाद दोबारा जाऊंगी, इस ट्रेन में ट्रैवल करूंगी और देखूंगी कि क्या वाकई में सफाई के इंतजामात हैं या नहीं, उसी तरह से प्रॉपर्ली इसको मैनेज किया हुआ है या नहीं किया हुआ। हाँ, बहरहाल अभी आपने एक साहब की गुफ्तगू सुनी और वो कल भी यही कह रहे थे कि क्रेडिट की बात नहीं होती है, आवाम की फलाह के मंसूबे बनने चाहिए और चलते रहने चाहिए, गवर्नमेंट जिसकी मर्जी हो। लेकिन ये क्रेडिट जो है वो कल PMLN जो है वो लेती रही और उन्होंने कहा चूँकि शहबाज शरीफ का ये मंसूबा था और उनका विजन था चाइना के साथ कोलैबोरेशन के बाद ये प्रोजेक्ट बनाना, तो इसका इफ्तिताह जो है वो भी मुस्लिम लीग नून के हाथों होना चाहिए। शहबाज शरीफ साहब तो आप सब जानते हैं कि जो अंदर है, हिरासत में है और इस मौका पर फिर जो मुस्लिम लीग नून की मरकज़ी क़यादत है जिसमें ख्वाजा साद रफ़ीक थे, साबिक़ स्पीकर अयाज सादिक थे, साबिक़ मिनिस्टर ख्वाजा इमरान नज़ीर थे, उन्होंने कल जैन मंदिर चौक में अपनी ही तकरीब का एहतमाम किया, जो मनाज़र आप देख सकते हैं, और वहाँ ऑरेंज लाइन ट्रेन का इफ्तिताह किया गया। और अपने तौर पर उन्होंने कहा कि हम जो है समझते हैं कि इसका क्रेडिट सिर्फ और सिर्फ PMLN को जाता है। और ख्वाजा साद रफ़ीक ने यह भी कहा कि जो 13 दिसंबर को लाहौर में जलसा होने जा रहा है वो एक बड़ा तारीखी जलसा होगा। इस मौका पर आवाम भी काफ़ी ज़ाहिर है वहाँ पर इकट्ठी थी और एक तकरीब हुई
डिपो पर, जो कि डेरा गोचरा से पीछे, जहाँ पे एक बाकायदा पंडाल सजा गया था और वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार आए थे, अरकान असम्बली भी मौजूद थे। दूसरा पंडाल जो मुस्लिम लीग नून ने सजाया वो जैन मंदिर के करीब था और यहाँ पर उन्होंने कहा कि ये अवामी फलाह का मंसूबा है। और मैं ये समझती हूँ कि क्रेडिट वाकई में हम नहीं समझते कि किसको देना है, किसको नहीं देना, दैट्स अनदर डिबेट। लेकिन ये क्रेडिट इस तरह से ज़रूर है कि आवाम की फलाह के मंसूबे को समझते हुए देर आए दुरुस्त आए हुकूमत ने इसको इनॉग्रेट कर दिया और बाकायदा इसका इफ्तिताह कर दिया, तो ये एक अच्छी बात है। अब इसमें आप ये भी देखिए कि एक चीज़ जो इस ट्रेन का फ़ायदा होगा, आप ट्रैफिक से बच सकेंगे, ट्रैफिक के साथ साथ आप एनवायरमेंटल पोल्यूशन से बच सकेंगे। अगर लोग इसको इस्तेमाल करना जब शुरू कर देंगे तो आप देखिए मोटरसाइकिल जो है उसका इस्तेमाल कम हो जाएगा, गाड़ियों का इस्तेमाल कम हो जाएगा और इसके साथ साथ लोग जो हैं वो अपना टाइम बचा सकेंगे। और अब मैं आ जाती हूँ ज़रा लोगों की तरफ। ये जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं ट्वीट्स, कल हमजा ताहिर कहते हैं जी ऑरेंज लाइन इज़ अ मास्टरपीस और बाकायदा साथ उन्होंने ऑरेंज लाइन की तस्वीर भी लगाई। मायजा हमीद कहती हैं कि जो ग्राउंड वर्क किया गया है ये PMLN की तरफ से किया गया है, क्रेडिट उनको जाता है। यासर इकबाल ने कहा पाकिस्तान पंजाब हैव टू पे हैवी डेट ऑन ऑरेंज ट्रेन प्रोजेक्ट फ्रॉम द टैक्स मनी ऑफ अ पुअर। वो ऑब्वियसली इसको क्रिटिसाइज़ कर रहे थे, लग्जरी प्रोजेक्ट कहते हैं, जो कि ऑब्वियसली पे तो करना पड़ेगा। एक कोलैबोरेशन के साथ बाकायदा कर्जा लेकर ये मंसूबा मुकम्मल किया गया, लेकिन अगर ये कामयाब हो जाता है तो फिर उसके लिए भी आसानी होगी। ऑपरेशन इनॉग्रेट हुआ, सोबिया कमाल ने ये कहा। फहद नसीम कहते हैं नॉट अगेंस्ट डेवलपमेंट ऑनेस्टली, दीज $300 बिलियन कैन बी गिवन टू डिप्राइव साउथ पंजाब। शमा जंजुआ कहती हैं जी तस्वीर उन्होंने शेयर की हैं ऑरेंज ट्रेन की और साथ ही उन्होंने कहा है थैंक यू शहबाज शरीफ, और हैशटैग ऑरेंज लाइन जो है वो टॉप ट्रेंड रहा। अली अजहर कहते हैं थैंक यू शहबाज शरीफ फॉर पुटिंग योर रिलेंटलेस एफर्ट्स इनटू दिस प्रोजेक्ट। बहुत से लोगों ने वैसे शहबाज शरीफ का शुक्र अदा किया, फातिमा ने किया। मदीहा आबिद अली कहती हैं ग्लैड टू नो दैट ऑरेंज ट्रेन मेट्रो हैज़ बिकम ऑपरेशनल। उस्मान ए शेख कहते हैं जी थैंक यू लीडर, बस लीडर लिखा उन्होंने, आगे पार्टी मेंशन नहीं किया। एनीवेज लोग काफ़ी एक्साइटेड थे और अपने जज्बात का इजहार जो है अब वो करते रहे ट्विटर के ऊपर, इंस्टाग्राम के ऊपर। मैंने भी तस्वीर शेयर की थी अपने इंस्टाग्राम के ऊपर। एनीवेज एनवायरमेंटल फ्रेंडली प्रोजेक्ट है ये और हमें बहुत ज़रूरत है ऐसे एनवायरनमेंट फ्रेंडली प्रोजेक्ट्स की, क्योंकि आपको पता है कि आज अक्टूबर की 26 तारीख है और अब एक सीज़न के बीच में जो एक और सीज़न आ जाता है ना स्मॉग का, वो शुरू हो चुका है। और स्मॉग इस कदर अब बढ़ती तेज़ी से जा रही है कि उसका इंडिकेटर जो एयर क्वालिटी इंडिकेटर है वो ये शो कर रहा है कि हम अनहेल्दी इन्वायरमेंट में एंटर हो चुके हैं और मज़ीद आने वाले दिनों में ये वर्स्ट हो सकता है। स्मॉग और एहतियाती तदाबीर गुज़श्ता कुछ बरस से पंजाब के बेशतर शहरी और देही इलाके मौसम सरमा की आमद से कबल ही इस जहरीली धुंध इसकी लपेट में आ जाते हैं, जिसको धुंध तो नहीं कहा जा सकता, ये धुएं और इन्वायरमेंट का एक कोई मिक्सचर सा है जिससे सांस, दमा, नज़ला, ज़ुकाम, ब्लड प्रेशर और ऐसी बीमारियां फैलती हैं। आप देखिए मेरे को एंकर भी बीमार हो गए, उनको ज़ुकाम हो रहा है, गला उनका बिल्कुल बैठ चुका है, आवाज़ उनकी बिल्कुल नहीं निकल रही थी। गाड़ियाँ हादसे का शिकार होती हैं। फिर इस साल लाहौर शहर में आलूदगी जो है वो ये भी प्रिडिक्ट की जा रही है कि ख़तरनाक हद तक बढ़ सकती है और औसत क्वालिटी इंडेक्स जो है वो अब 300 के करीब कल हमने नोटिस किया कि पहुंच चुका है। गाड़ियों से निकलने वाला धुआं इसका बड़ा जरिया है, फिर फैक्ट्री और भट्टों से निकलने वाला धुआं, और हर साल एक और इकदाम ये किया जाता है कि नवंबर और दिसंबर में डेट्स तय होती हैं कि भट्टे बंद कर दिए जाएंगे और क्योंकि उनसे 23% धुआं जो है वो स्मॉग का सबब बनता है। फिर आलूदगी का तनासुब अगर हम देखें तो 12% करार दिया गया है। शहर के दीगर इलाकों में एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो गिरता चला जा रहा है और अभी हम सिर्फ लाहौर की बात कर रहे हैं। हम जब ओपन एरियाज़ में जाते हैं, लाहौर के मुज़ाफ़ात में जाते हैं, वहाँ ये ज़्यादा से ज़्यादा वर्स्ट होती जा रही है सिचुएशन। ऐसे में हुकूमत तो जो इकदाम करेगी वो करेगी, लेकिन आपने अपनी एहतियाती तदाबीर नहीं छोड़नी। मास्क तो हम वैसे ही कोरोना से बचने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आप जो है वो मास्क स्मॉग से बचने के लिए भी इस्तेमाल कर रहे हैं। आंखों पे ग्लासेस पहनिए, कोशिश करिए कि स्मॉग में बचाएं, अपना ढेर सारा ख्याल रखिए। और एक और बात जो डॉक्टर बार बार कहते हैं, पानी का इंटेक ज़्यादा से ज़्यादा रखें। जैसे ही मौसम चेंज होता है हमें प्यास नेचुरली लगना कम हो जाती है और हमारा पानी का इंटेक कम हो जाता है। स्मॉग इफेक्ट कर सकता है, आपकी डिहाइड्रेशन की कंडीशन को मज़ीद वर्स कर सकता है।
پانی, جوسز, لکوڈ کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں, اپنے آپ کو آلودگی سے بچا کر رکھیں. یہ ہمارا فرض ہے اور گورنمنٹ کا فرض ہے کہ مناسب انتظامات کرے کہ اسموگ ختم ہو سکے. بہرحال یہ تو تھی وہ تمام انفارمیشن اینڈ اپڈیٹ جو میں نے آپ تک پہنچانی تھی. ایک چھوٹی سی بریک کی طرف چلتے ہیں, پھر حاضر ہوں گے. مسلمان موجود ہیں, نہ صرف ان میں غم و غصہ پایا جاتا ہے اس بات پر, بلکہ کل سوشل میڈیا پر ٹاپ ٹرینڈ بھی چلایا. کل وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے اس کی شدید الفاظ میں مذمت بھی کی. ترکی کے صدر طیب رجب اردوان نے بھی اس چیز کی مذمت کی, اور میں بات کر رہی ہوں فرانسیسی صدر کے حالیہ اسلاموفوبیا اور اسلام مخالف بیان کے حوالے سے. فرانسیسی صدر نے جو حالیہ دنوں میں اپنے بیانات دیے ہیں ان میں انہوں نے نہ صرف اسلاموفوبیا کا ذکر کیا بلکہ مسلمانوں کی سخت دل آزاری کی ہے. ایمینوئل میکرون نے گستاخانہ خاکوں کو نہ صرف فریڈم آف ایکسپریشن کے زمرے میں ڈال دیا بلکہ خواتین پر حجاب پہننے کی پابندی کو بھی نجی شعبے میں لاگو کرنے کا اعلان کر دیا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ اسلام ایک مذہب کے طور پر دنیا بھر میں بحران کا شکار ہے, جس پر ترکی کے صدر نے کہا کہ آپ خود ذہنی مریض ہیں اور آپ کو سمجھ نہیں آ رہا کہ آپ کیا باتیں کر رہے ہیں. فرانس کی سیکولر اقدار کو سخت گیر اسلام سے محفوظ بنائیں گے, یہ کہا فرانسیسی صدر نے, جس کی پرزور مذمت کی گئی ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ کل وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے شدید الفاظ میں اس کی مخالفت کی ہے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ کسی طور قابل قبول نہیں ہے. فرانسیسی صدر نے یہ جو بیان دیا ہے انہوں نے مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کیا ہے. وزیر اعظم عمران خان نے یہ بھی کہا کہ یہ جو اسلام مخالف بیان دیا گیا ہے اس پر انہیں نہ صرف تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے بلکہ مخالفت کا بھی سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اسلام مخالف بیان دے کر دنیا نے, یورپ ہی نہیں بلکہ دنیا بھر کے مسلمان جو ہیں وہ اس پر ناراض ہوئے ہیں, غم و غصہ پایا جا رہا ہے, اور بڑے لیڈر کی پہچان ہوتی ہے کہ وہ لوگوں کو متحد کرے. خان صاحب, ایسے چھوٹے لیڈرز کیا سمجھیں گے کہ بڑے لیڈرز کیا کرتے ہیں؟ ایسے چھوٹے لوگ جو پرامن مذہب کو اگر صرف اسلاموفوبیا کے زمرے میں دیکھیں اور مسلمانوں کی عزت کو, مسلمانوں کے ایمان کو اور ان کی جو ہمارا عقیدہ ہے اس کو تضحیق کریں اور اس کی اس طرح سے اپنے ڈیزگنیشن کو بھولتے ہوئے کہ وہ پوری کنٹری کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, اس کو بھلا کر صرف اور صرف کارنر کرنے کی کوشش کریں تو کارنر ہو نہیں جاتا بلکہ انفیکٹ مزید عقیدہ اور ایمان ابھر کر سامنے آتا ہے. اور مجھے یقین ہے کہ پورے یورپ میں جتنے مسلمان موجود ہیں وہ اب مزید اپنی رسپانسبلٹی کا مظاہرہ کریں گے اور یہ بتائیں گے دنیا کو کہ اسلام ایک پرامن دین ہے, اس میں کسی اور چیز کی گنجائش موجود نہیں ہے. میکرون نے اگر یہ کہہ دیا کہ اسلاموفوبیا موجود ہے اور ہمیں اسے کارنر کرنا ہے تو اس سے اس کی اپنی ہی قوم تقسیم ہو جائے گی اور اپنی ہی پاپولیرٹی بالکل کم ہو کر رہ جائے گی. گستاخانہ خاکیں ہوں یا اسلاموفوبیا کے بیانات, مسلمان اس چیز کو نہ صرف ریجیکٹ کریں گے, انفیکٹ اس کے اوپر اپنا رد عمل بھی ضرور دیں گے. اس کے ساتھ ساتھ لوگوں نے کل بہت سے ٹویٹس کیے اور بائیکاٹ فرانس جو ہے وہ پاپولر رہا. دس واز دا پکچر جو سب سے زیادہ شیئر کی گئی, آئی پروٹیسٹ والی. اس میں ٹرکی کے صدر کی تعریف کی گئی, انہوں نے جو جس طرح سے جواب دیا اور ذہنی مریض قرار دیا فرانس کے صدر کو. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم ذکر کریں لوگوں کا تو کل مسلم امہ کے حوالے سے بہت بات ہوئی کہ مسلم امہ کو اب ایک ساتھ ہو کر اسٹرانگ ریئیکشن دینا ہوگا. ٹرکش پرائم منسٹر کے ساتھ ساتھ پاکستانی پرائم منسٹر کی بھی تعریف ہوئی کہ ان دونوں نے اپنا فرض نبھاتے ہوئے ایک مسلم کنٹری کو ریپرزینٹ کرتے ہیں یہ لوگ, اور اپنا جو پروٹیسٹ ریکارڈ کرایا ہے. ٹو گریٹ لیڈرز کہا گیا انہیں کہ انہوں نے نہ صرف مسلمانوں کی نمائندگی کی ہے بلکہ سخت الفاظ میں اس کی مذمت بھی کی ہے. وین ول مسلم امہ ویک, شیم آن یو میکرون, کل یہ بھی ٹاپ ٹرینڈ چلتا رہا اور کچھ لوگوں نے اس پر بھی کمنٹ کیا. میاں عمر نے یہاں تک لکھا کہ اسلاموفوبیا جو ہے یہ ٹیررزم ہے جو مسلمان سے دور دور تک اس کا کوئی تعلق نہیں. انہوں نے کہا کہ فرانس از ایکچولی پروموٹنگ دس ٹیررزم, اور الزام جو ہے وہ مسلمانوں پر لگا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ سیدہ عائشہ کہتی ہیں what I had said in UNGA last year, that is why it causes Muslim pain and our Prophet
یہ جو ہے بوائکاٹ فرانس ہیشٹیگ انہوں نے اس کے ساتھ استعمال کیا. The biggest terrorism in the world is blasphemy in the name of Holy Prophet صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. That is so true کہ آپ اس طرح کی چیزیں کر کے انفیکٹ خود اس ضمن میں گناہ گار بھی ہو رہے ہیں, مجرم ہو رہے ہیں کہ فریڈم آف ایکسپریشن کے نام پر آپ کسی کی فیلنگز کو, کسی کے عقیدے کا مذاق بنائیں گے یا اس کو ہرٹ کریں گے. یہ کسی طور قابل قبول نہیں ہو سکتا, نہ اس عدالت میں نہ آگے کی عدالت میں. بہرحال یہ تو کل اوور آل ریاکشنز رہے. کچھ ویڈیوز تو ایسی بھی تھیں جس میں لوگ اپنے اپنے سٹور سے فرانس کی پروڈکٹس جو ہیں ان کو ریجیکٹ کر رہے تھے, کیونکہ بائیکاٹ فرانس, شیم آن یو میکرون, اور بائیکاٹ فرانسیسی پروڈکٹس, یہ تمام کل جو ہے وہ اس کے حوالے سے ٹویٹس اور سوشل میڈیا پر ہوتا رہا. سارا غم و غصے کا اظہار مسلمان کرتے. لیکن یہ جو فوٹیج آپ دیکھ رہے ہیں یہ پروٹیسٹ ہوئے ہیں جو مختلف مقامات پر مسلمانوں نے کنڈکٹ کیے ہیں, نہ صرف اس بیان کے اگینسٹ, اسلاموفوبیا کے اگینسٹ اور مسلمانوں کو کارنر کرنے کے اگینسٹ. فرانس سے ہمارے نمائندے نے ہمیں جوائن کیا ہے اور ہمارے ساتھ موجود ہے منیر احمد ملک. ان سے ہم جان لیتے ہیں کہ سچویشن کیا ہے اور یہ جو فرانسیسی صدر نے اسلام مخالف بیان دیا ہے اس پر جو ہے وہ کیا فرانس کے مسلمان جو ہیں اسپیشلی ان کا کیا رد عمل ہے. بہت شکریہ منیر وقت دینے کے لیے. منیر بتائیے گا, کل پروٹیسٹ کیے گئے, بہت بڑی تعداد میں مسلمان باہر نکلے, غم و غصہ پایا جا رہا ہے ان میں, کیا سوچ رکھتے ہیں فرانسیسی مسلمان؟ پاکستانی اور جو دوسرے مسلمان ممالک ہیں کہ دوسرے ممالک کے جو مسلمان ہیں ان میں تو کافی غم و غصہ پایا جاتا ہے کہ جو یہ خاکے اور اس طرح کی گستاخانہ حرکتیں کی جاتی ہیں فرانس. لیکن آپ یہ اگر سمجھیں کہ اس سے فرانسیسی عوام صدر ماکروں کے خلاف ہو جائیں گے اور اس سلسلے میں وہ کوئی ایسی کوئی موومنٹ چلائیں جس سے کہ وہ مسلمانوں کے حق میں جائے, تو یہ ناممکن سی بات ہے. کیونکہ صدر ماکروں نے تو خود بڑے دھڑلے سے اعلان کر دیا ہے کہ وہ کسی سے ڈرتے نہیں ہیں اور وہ اس طرح کے خاکے آئندہ بھی یہاں سے جاری ہوتے رہیں گے. اگر تو یہ حکومت چاہتی تو جیسے آج سے کئی سال پہلے چارلی ہیبڈو کا واقعہ ہوا تھا تو اس کو ہی بنیاد بنا کے تو اس معاملے کو روک سکتی تھی. اور انہیں پتہ بھی ہے کہ یہاں مسلمانوں کی تعداد بہت زیادہ ہے اور ان کے جو جذبات ہیں وہ ہرٹ ہوتے ہیں, تو اس کے لیے چاہیے تھا کہ وہ یہاں مسلمانوں کے جذبات اور خصوصی طور پہ جو مذہبی جذبات ہیں ان کا خیال رکھا جاتا اور اس قسم کی کوئی حرکت نہ کی جاتی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ شاید یہاں پہ حکومتی سطح پہ ان کی سرپرستی کی جاتی ہے اور یہ جان بوجھ کے شاید مسلمانوں کے ساتھ متعصبانہ رویہ کیا جاتا ہے. مسلمانوں کو کارنر کیا جاتا ہے, لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ شاید رد عمل نہیں آئے گا, لیکن ایسا ہوگا نہیں. اور مسلم امہ جو ہے وہ کبھی بھی مذہب کے خلاف, اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف یا ان کے شان میں جو گستاخی کی جاتی ہے اس کے خلاف مسلم امہ چپ رہے گی, تو یہ ان کی غلط فہمی ہے. اور ایسا ہی ہوا جب کل پرائم منسٹر پاکستان عمران خان نے رد عمل کا اظہار کیا اور چھوٹا لیڈر قرار دے دیا, جبکہ ٹرکی کے صدر نے تو ذہنی مریض قرار دے دیا. اس پر کیا رد عمل ہے وہاں پر موجود مسلمانوں کا؟ منیر صاحب وہ بھی بتائیے گا. تو ترکی کے صدر کا معاملہ جو ہے وہ تو آپ کے علم میں ہی ہے کہ فرانس اور ترکی کی تو آپس میں آلریڈی ایک سر جنگ جاری رہتی ہے پہلے سے بھی. اور ترکی کے صدر تو پاکستان ہو, کشمیر کا معاملہ ہو یا فلسطین کا معاملہ ہو یا اس طرح کے کسی بھی معاملے میں جو مسلمانوں کے حق میں ہو اور کہیں پہ مسلمانوں کے خلاف آواز بلند کرنے کا موقع مسلمانوں کے حق میں آواز بلند کرنے کا موقع آ جائے تو ترکی کے صدر وہ پیچھے نہیں رہتے. اور جہاں جہاں بھی مسلمانوں پر کوئی ظلم ہو رہا ہو یا مسلمانوں کے خلاف کوئی متعصبانہ رویہ اختیار کیا جا رہا ہو تو ترکی کے صدر وہاں بھی آواز بلند کرتے ہیں. آپ نے دیکھا ہی ہوگا, بلکہ یہ ابھی 2 دن پہلے کی بات ہی ہے کہ ترکی کے صدر نے فرانس کے صدر کو اپنا دماغی معائنہ کرانے کا کہہ دیا تھا, جس پر ان کا آپس میں سفارتی جس قدر عروج پہ پہنچ گئی کہ فرانس نے وہاں سے ترکی سے اپنا سفیر واپس بلا لیا تھا. تو ترکی کے صدر کو تو ہمیشہ ہی جو ہے نا وہ مقبولیت اور قبولیت ملتی ہی رہی ہے. اور جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے, پاکستان کے جو تعلقات ہیں فرانس کے ساتھ وہ بہت دوستانہ, بہت پرانے تعلقات ہیں.
تو فرانس کے ساتھ پاکستان اس قدر آگے جا کے سفارتی محاذ پہ نہیں لڑ سکتا جیسا کہ ترکی لڑ سکتا ہے یا ترکی لڑتا ہے. تو فرانس کے معاملے میں جو بھی پاکستان کا رویہ ہوگا وہ ایک قسم کا محتاط رویہ ہوگا. وہ سفارتی زبان استعمال کی جاتی ہے جس میں ان کو کہا جاتا ہے کہ بھئی آپ اسلام دشمنی کو اس طرح فروغ نہ دیں فرانس میں، یا جو دہشت گردی ہے اس کو جو ہے وہ آپ مسلمانوں کے ساتھ نہ جوڑیں، کیونکہ جو دہشت گردی کے اگر کوئی واقعات ہوتے ہیں تو وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ سارے مسلمان ہی اس کیٹیگری میں آپ لے آتے ہیں کہ وہ دہشت گرد قرار دیے جاتے ہیں. حالانکہ یہاں بھی ایسے واقعات ہو جاتے ہیں جو کہ قتل تک پہنچ جاتے ہیں یا زخمی کیے جاتے ہیں، لیکن اس کو یہ اس طرح کسی دوسرے مذہب کے ساتھ نہیں جوڑتے. جیسا کہ کوئی بھی واقعہ ہو تو اس کو اسلام کے ساتھ یہ جوڑ دیتے ہیں، اور اسلام کے ساتھ ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ جی یہ سب دہشت گردانہ کارروائیاں کرتے ہیں اور مسلمانوں پر کڑی نظر رکھی جاتی ہے. تو اس لیے فرانس کا جو معاملہ ہے پاکستان کے ساتھ وہ ایک محتاط سفارتی زبان میں تو چلتا رہے گا، لیکن آپ اسے کہیں کہ وہ صدر ترکی کی طرح کے بیانات دیں وزیر اعظم. ٹھیک ہے منیر صاحب، بہت شکریہ، لیکن معذرت کے ساتھ میں آپ سے اگری نہیں کرتی ہوں. یہ محتاط سفارتی رویہ اب نہیں چلے گا، اور کل جو وزیر اعظم نے باقاعدہ اس کی مذمت کی، مجھے نہیں لگا کہ وہ محتاط طریقہ تھا، بلکہ وزیر اعظم نے بہت اچھے طریقے سے یہ میسج دے دیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا احترام انسانیت کا احترام ہے، یہ ہمارے عقیدے کا حصہ ہے اور اس کے خلاف کوئی بات نہیں سنی جائے گی. تو محتاط رویہ تو بہت دور کی بات، برادرانہ تعلقات ایک سائیڈ پر، لیکن اگر آپ ہمارے مذہب کے اوپر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کریں گے تو وہ کسی طور معاف نہیں کی جائے گی. پھر وہ سفارتی تعلقات بالکل ختم کر دیے جائیں گے اگر آپ اس پر مذمت نہیں کریں گے، معذرت نہیں کریں گے یا اپنے اس بیان کو واپس نہیں لیں گے، کیونکہ حرمت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف کوئی چیز برداشت نہیں کی جا سکتی اور اپنے ایمان کے حصے کو خراب نہیں کیا جا سکتا. تو یہ بات واضح اور کلیئر کل سنا دی گئی. اینی ویز جی، ہم چلتے ہیں ایک بریک کی طرف، پھر حاضر لوگوں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ناظرین، ہماری ٹیم کی ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ کچھ نہ کچھ انسپائرنگ سٹوریز، کچھ نہ کچھ موٹیویٹڈ چیزیں جو ہیں، اور ایسے لوگوں سے آپ کو ملوائیں جنہوں نے اپنی زندگی میں سٹرگل کر کے ایک ایسا مقام پایا ہوتا ہے کہ معاشرہ انہیں عزت کے نگاہ سے نہ صرف دیکھتا ہے بلکہ وہ اس محنت سے وہ مقام حاصل کر لیتے ہیں جس کے لیے وہ ڈٹرمنیشن طے کرتے ہیں، ٹریک طے کرتے ہیں. ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں آج ایک ایسی ہی گیسٹ موجود ہیں جنہوں نے بہت محنت کی، اور ان کا تعلق ایک ایسے طبقے سے ہے جن کو سوسائٹی میں وہ مقام انفارچونیٹلی حاصل نہیں ہوتا. ہماری سوسائٹی اس طرح سے ایکسیپٹ نہیں کر پاتی. میں بات کر رہی ہوں ٹرانسجینڈرز کی، جو مجبور ہو جاتے ہیں ایک خاص قسم کے کمیونٹی میں رہنے پر، ایک خاص قسم کا کام کرنے میں، وہ چاہے سڑک پر بھیک مانگنا ہو یا ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز ہوں، لیکن ایسی کمیونٹی سے نکل کر آپ اپنے لیے کچھ کر لیں، بہت بڑی بات ہے. اور پھر جب آپ محنت کرتے ہیں، ایک رستہ طے کرتے ہیں اور وہ منزل آپ کو مل جاتی ہے، تو مجھ سمیت بہت سے لوگ پراؤڈ فیل کرتے ہیں. اور میں پراؤڈلی اپنی اس گیسٹ کو انٹروڈیوس کراؤں گی جو آج ہمارے ساتھ موجود ہیں، باہمت خواجہ سرا نیشا. السلام علیکم نیشا. وعلیکم السلام. بہت شکریہ نیشا، اینڈ آئی ایم سو پراؤڈ آف یو. اور آپ کی سٹوری مجھے اتنی انسپائرنگ لگی کہ آپ خود یہ بات کرتی ہیں کہ آپ صبح میں بھیک مانگا کرتی تھیں، لوگوں سے پیسے لیا کرتی تھیں، اور شام میں وکالت پڑھ رہی تھیں، اور آج دیکھیے الحمدللہ آپ ایک لائر ہیں. دیکھیں، سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے عزت دی، اپنے چینل سے میرے ایشوز کو اجاگر کرنے کی کوشش کی. ہاں، دیکھیں کہ میرے لیے بہت چیلنجز تھے. ہماری کمیونٹی کو سوسائٹی نے ایک دیوار کے ساتھ لگایا ہوا ہے. جب میں لاہور سے موو کر کے کراچی آئی تھی تو مجھے بہت زیادہ پرابلمز تھے. میرے پاس پیسے نہیں تھے پڑھائی کے لیے، تو میں 3 تلوار پر کراچی میں جا کر سگنلز پر بیگنگ کرتی تھی اپنی کمیونٹی کے ساتھ، اور شام میں ایوننگ کلاسز لیتی تھی. اس طرح کر کے الحمدللہ آج میں ایک وکیل بن کے ایک ادارہ چلا رہی ہوں، ٹرانس پرائڈ سوسائٹی،
जहाँ पर मैं उन ख्वाजा सरा जो यंग हैं उनको मैं यही उनको एडवाइस करती हूँ कि भाई आप निशा की तरह बैगिंग नहीं करें, आप एजुकेशन हासिल करने के लिए मेरे पास आएँ, मैं आपकी हेल्प करूँ ताकि आप भी ज़िंदगी में दूसरे लोगों की तरह इज़्ज़त के साथ जॉब कर सकें। निशा, बड़ी बड़ी मज़ेदार ये बात है कि आप ना सिर्फ आपने अपने लिए वो मकाम हासिल किया और आगे एक ऐसा प्लेटफॉर्म अपनी एनजीओ की सूरत में बनाया कि जो लोग आना चाहते हैं आप उनको सपोर्ट भी करेंगी, वो तमाम चीज़ें उनको प्रोवाइड भी करेंगी जो आपको बड़ी मुश्किल से मिली। लेकिन हमें निशा की स्टोरी सुननी है, कैसे शुरू हुआ, बचपन से लेकर बड़े होने तक का सफ़र, घर वालों के साथ पूरा वो सिनेरियो हमें बताइएगा। निशा की स्टोरी क्या है? निशा जब 5th और 6th क्लास में थी, निशा को नहीं पता था कि निशा क्या है, लेकिन जब 6th 7th में मैं गई तो मेरे जो क्लासमेट थे मुझे मायूब नामों से पुकारते थे, मुझे बुलिंग करते थे, जो महल्ले में थे वो भी, और पेरेंट्स का थोड़ा सा स्ट्रिक्ट रवैया था स्टार्टिंग में, क्यों मेरी एज कम थी। उन्होंने बोला शायद मे बी आई थिंक कि मैं ठीक हो जाऊँ, लड़कियों की तरह रहना, लिपस्टिक लगाना, घर में रहना, बाहर ना निकलना। तो ये चीज़ें थी स्टार्टिंग में, तो मैं समझती थी कि मेरा घर मेरे लिए एक लॉकअप है। जब मैं 9th 10th में आई तो मुझे पता चला कि मैं एक लड़का या लड़की नहीं हूँ, मैं कोई थर्ड जेंडर हूँ, तो मुझे बहुत ज़्यादा डिप्रेशन हो गया, मैं प्रॉब्लम्स में आ गई, रोती थी बहुत ज़्यादा, यही फील करती थी कि मेरा कोई फ्यूचर नहीं है। फिर मैं अपने ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के साथ मिलके लाहौर से मूव करके कराची आ गई। जब कराची आई तो मुश्किलात ज़्यादा बढ़ गई, एक तो माँ बाप को छोड़ दिया, सेकंड फिर आपने माँ बाप को छोड़ दिया या माँ बाप ने आपसे कहा कि अपनी कम्युनिटी की तरफ चले जाओ? नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ। मेरे पेरेंट्स बहुत अच्छे हैं, उस टाइम से लेकर अभी तक मेरे साथ राब्ते में हैं, मैं घर पे जाती हूँ, मेरी फैमिली मुझे सपोर्ट उस टाइम भी करती थी, अब भी करती है। और उस टाइम जो मैंने घर छोड़ा था अपनी खुशी से, अपनी मर्जी से, अपने लिए घर छोड़ा था कि मैं दूर जाकर घर वालों से आज़ादी के साथ अपनी मन मर्जी से अपनी ज़िंदगी गुजार सकूं। जब मैं यहाँ आई तो मुझे पता चला कि हमारे लिए कोई गवर्नमेंट फंडिंग नहीं है, कोई हमारे लिए कम्युनिटी सेंटर या हॉल्स नहीं है जहाँ पर हम जिंदगी अपनी, या हमारे लिए कोई शेल्टर होम नहीं है कि ख्वाजा सराओं के लिए जो हम इज्जत के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारे। और जब मैं कराची आई तो दूर दूर तक मुझे कोई तालीम नज़र नहीं आ रही थी ख्वाजा सराओं में, सब भीख मांगते थे, मैं भी उनके साथ भीख मांगने लगती। जब भीख मांगते मांगते 1-2 साल मैंने वेस्ट कर दिए, तो फिर मैंने सोचा क्यों ना मैं कुछ ऐसा करूं अपनी और अपनी कम्युनिटी की आवाज़ बनूं। फिर वो भीख भी मांगती रही और साथ में मैं अपनी स्टडी करती रही। साथ में अपनी स्टडी करती रही। वकालत का शोबा ही क्यों चुना आपने, और स्टडीज़ अपनी कम्युनिटी में रहते हुए करना या कंटिन्यू रखना मुश्किल काम था? हाँ, बहुत मुश्किल होता है। जब आपको पता है कि आप एक फैमिली में रहते तो आपके माँ बाप की सारी जिम्मेदारी होती है, आपको पढ़ाना, हर चीज़ मेंटेन करना, माँ बाप का वो राइट होता है आपके लिए। जब आप माँ बाप से दूर होते हैं ना तो आपको सब कुछ खुद से करना होता है। तो जब मैं सिग्नल्स पर बैगिंग करती थी तो मैं पुलिस वालों से बहुत ज़्यादा डरती थी, आम लोगों से भी डरती थी लेकिन पुलिस वालों से बहुत ज़्यादा डरती थी। तो उस दौरान मुझे एक आदमी मिले जो आजकल मेरे टीचर हैं, सीनियर वकील हैं, मुदस्सर इकबाल चौधरी साहब। अच्छा। उन्होंने कहा कि तुम माशाल्लाह पढ़ी लिखी हो, तुम वकालत की तरफ क्यों नहीं आती, अपनी और अपनी कम्युनिटी की आवाज़ बनोगी, अपने लोगों की जाके पुलिस स्टेशन में कोर्ट में हेल्प करोगी। उन्होंने मुझे मोटिवेट किया, तो फिर मैंने सिंध मुस्लिम लॉ कॉलेज में एडमिशन करवाया। आजकल मैं उन्हीं के साथ प्रैक्टिस करती हूँ। उन्होंने मुझे फोर्स किया था कि मैं एक वकील बन सकती हूँ और मुझे बनना चाहिए। बड़ी बात है निशा, आपने कराची यूनिवर्सिटी से इंटरनेशनल रिलेशन डिपार्टमेंट से ग्रेजुएशन भी की, फिर आपने लॉयर बन गई आप, और अब आप प्रैक्टिस भी कर रही हैं। लोगों का रवैया कैसा है आपके साथ एज अ लॉयर? मैं आई विश आप मेरे पास होती तो मैं आपको बताती कि मुझे कितना फ़ख्र महसूस हो रहा है, और आप इतने लोगों के लिए इंस्पिरेशन है, ना सिर्फ अपनी कम्युनिटी के लिए बल्कि तमाम लोगों के लिए। तो लोगों का रिएक्शन अब कैसा है आपके साथ? देखिए, मैं फर्स्ट डे जब सिटी कोर्ट कराची गई थी तो मैंने इतना ज़्यादा मेल्स लॉयर्स का हजूम देखा तो मैं घबरा गई। मैंने बोला मैं प्रैक्टिस नहीं कर सकूंगी। लेकिन जब मेरा लॉ कंप्लीट हुआ तो मुझे सिंध बार ने वेलकम किया, वकीलों ने वेलकम किया। मैं मुदस्सर इकबाल चौधरी की फर्म के साथ ज्वाइन हूँ, उनके पूरे ग्रुप ने मुझे वेलकम किया। मुझे बहुत अच्छा लगता है, और मुझे जब कराची के वकील अप्रिशिएट करते हैं, मेरी हेल्प करते हैं, मुझे उन्होंने कभी फील नहीं होने दिया कि मैं एक थर्ड जेंडर हूँ या मैं उनसे कम हूँ। मेरे साथ वकील शाना बशाना खड़े हैं, मेरी हेल्प करते हैं। मुझे अच्छा लगता है जब वो मुझे अच्छा मेरे लिए तारीफ़ें करते हैं, तो मुझे खुद पे प्राउड फील होता है। ज़बरदस्त जी, आपको खुद पे प्राउड फील होता है और होना भी चाहिए। माशाल्लाह इतना अच्छा आपने काम किया है, एंड आई रियली होप कि हमारी बाकी
لوگ جو ہمارے ارد گرد موجود ہیں نہ صرف ٹرانس بلکہ نارمل لوگ بھی آپ سے نہ صرف انسپائر ہوں بلکہ آپ کی اس جرنی سے کچھ نہ کچھ سیکھیں. سو نیشا, جاتے جاتے آپ نے ایک ایسا پلیٹ فارم بھی بنایا ہے جس میں آپ باقی خواجہ سراؤں کی مدد کرنا چاہتی ہیں, ان کو پڑھانا چاہتی ہیں. جاتے جاتے ایک میسج جو آپ ان کے لیے چھوڑ کر جانا چاہیں وہ کیا ہوگا؟ میں گورنمنٹ کو اور سوسائٹی کو ایک میسج دوں گی. میرا ادارہ ہے ٹرانس پرائڈ سوسائٹی, پلیز اسے سپورٹ کریں. جو ینگ ٹرانسجینڈرز آ رہے ہیں میں چاہتی ہوں کہ وہ نشا کی طرح روڈوں پہ گھروں میں بھیک نہ مانگیں, اور میں ایک شیلٹر ہوم بنانا چاہتی ہوں بوڑھے خواجہ سراؤں کے لیے, تاکہ وہ اپنے آخری جو ان کے وقت ہو, ٹائم ہو, وہ عزت کے ساتھ وہاں پر رہیں اور اپنی زندگی گزار سکیں. زبردست نیشا, ہیٹس آف ٹو یو. آپ کی اس جرنی میں اللہ تعالیٰ آگے بھی آپ کی مدد کرے اور آپ اسی طرح سے جو کمیاں آپ کو رہیں, جو چیلنجز آپ کو فیس کرنے پڑے, باقی لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے رہیں. تھینک یو سو مچ. اور اسی کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. کل ملاقات ہوگی سیم ٹائم پر. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.